दुनिया का सबसे पहला गुनाह क्या था और दुनिया का सबसे पहला गुनाहगार कौन था? इन सवालों के जवाब में अक्सर लोग कहेंगे अज़ाज़ील या शैतान ने सबसे पहला गुनाह उस वक्त किया जब उसने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से इनकार कर दिया और कहा था मैं आदम से बेहतर हूं क्योंकि मुझे आग से पैदा किया गया है और आदम को मिट्टी से पैदा किया गया। कायनात का सबसे पहला गुनाह गरूर और तकब्बर था जिसने अज़ाज़ील को शैतान बना दिया। लेकिन इंसानी तारीख का पहला गुनाह जिस शख्स ने किया था उसके मुतल्लिक बहुत कम लोग जानते हैं। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के इस दुनिया में तशरीफ लाने के बाद आप अलैहिस्सलाम के एक बेटे ने दूसरे बेटे का कत्ल कर दिया था। इस तरह इंसानी तारीख का पहला कत्ल और पहला गुनाह किया गया था। वो कत्ल कौन था और ये कत्ल क्यों किया गया और बेगुनाह मकतूल कौन था? हजरत आदम अलैहिस्सलाम और माई हव्वा को एक ममनू फल खाने की वजह से बतौर सजा जन्नत से निकाल कर जमीन पर भेज दिया गया था। हजरत आदम अलैहिस्सलाम और माई हव्वा ने अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में बहुत ज्यादा इल्तिजाएं की और माफिया मांगी। बख्शिश तलब करने के बाद आप दोनों इस दुनिया में सजा काट रहे थे। कुछ अरसा के बाद अम्मा हव्वा के बतन से बच्चे पैदा होना शुरू हो गए। ये पैदाइश एक खास सूरत में होती थी। जब भी माई पाक प्रेग्नेंट होती तो जुड़वा बच्चों की पैदाइश होती जिनमें एक लड़का और एक लड़की पैदा होते थे। एक दफा पैदा होने वाले लड़की और लड़के का निकाह दूसरी दफा पैदा होने वाले लड़की और लड़के से कर दिया जाता था, जबकि इन जुड़वा लड़की और लड़के का आपस में निकाह आराम करार पाता था जिनकी पैदाइश एक साथ होती थी। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में दो बेटे आबील और काबील पैदा हुए। काबील के साथ पैदा होने वाली लड़की का नाम अकलीमा था और आबील के साथ पैदा होने वाली लड़की का नाम लियूदा था। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की शरीयत के मुताबिक अकलीमा काबील की बहन थी और लियूदा आबील की बहन थी। लिहाजा शरीयत आदम अलैहिस्सलाम के मुताबिक आबील की शादी अकलीमा से होना थी और काबील की शादी लियूदा से होना थी। अकलीमा जब जवान हुई तो उसके हुस्नो जमाल में बहुत ज्यादा इजाफा हो गया और वो लियूदा से बहुत ज्यादा खूबसूरत थी। लिहाजा काबील के दिल में अबलीस ने शर पैदा कर दिया और उसने ये ख्वाहिश की कि वो अकलीमा के साथ ही शादी करेगा। काबील शरीयत से वाकिफ था लेकिन इसके बावजूद वो अपनी जिद और अपनी अना पर डटा रहा। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने काबील को बहुत समझाया और अल्लाह रब्बुल इज्जत का डर सुनाया, लेकिन काबील किसी सूरत भी अपने बाप की बात को मानने और अल्लाह की शरीयत को मानने से भी इनकारी था। बिलाखिर हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने इन दोनों के दरमियान इस तरह फैसला किया कि तुम दोनों अल्लाह रब्बुल इज्जत की राह में कुर्बानी पेश करो और फरमाया तुम दोनों में से अकलीमा का जो हकदार होगा अल्लाह रब्बुल इज्जत उसकी कुर्बानी को कबूल फरमाएगा और तुम दोनों अल्लाह रब्बुल इज्जत के फैसले पर कायम रहना। उस जमाने में कुर्बानी कबूल होने की ये निशानी होती थी कि कुर्बानी करने वाला अपनी कुर्बानी एक पहाड़ की चोटी पर रख देता और आसमान से एक आग उतरती और उस कुर्बानी को वो जला देती और कबूल न होने की सूरत में वो कुर्बानी आग से महफूज रहती। नेक्स्ट डे आबील ने अपने जानवरों भेड़ बकरियों को साथ लाया और उनमें से जो इंतहाई बेहतरीन भेड़ थी उसे अल्लाह रब्बुल इज्जत की राह में कुर्बानी के लिए पेश कर दिया। काबील ज़राअत के पेशा से तल्लुक रखता था और वो कुर्बानी के लिए अनाज लेकर आ गया और अनाज भी इंतहाई घटिया किस्म का लेकर आया क्योंकि काबील ने सोचा
اگر قربانی قبول ہوگی تو اس کو آگ نے جلا دینا ہے، اس لیے اچھی خوراک کو برباد کرنے کا کیا فائدہ؟ قابیل اپنی گھٹیا سوچ کے مطابق قربانی کے لیے گھٹیا چیز لے کر آیا، جبکہ ابیل ایک نیک سیرت اور اللہ سے ڈرنے والا انسان تھا۔ اس لیے ابیل نے اپنی سوچ کے مطابق اللہ رب العزت کی رضا حاصل کرنے کے لیے قربانی کے لیے ایک بہترین جانور کو پیش کیا۔ دونوں بھائیوں نے اپنی قربانی کو پہاڑ کی چوٹی پر رکھ دیا، پھر آسمان سے ایک آگ اتری جس نے ابیل کی قربانی کو جلا دیا۔ اس طرح اللہ رب العزت نے دونوں بھائیوں کے درمیان فیصلہ کر دیا کہ اللہ رب العزت ابیل کی قربانی سے راضی ہے اور قابیل کی قربانی سے ناراض ہے۔ یہ دیکھ کر قابیل غصے میں آ گیا اور انتقام کی آگ میں جلنے لگا، اور قابیل نے سب کے سامنے یہ اناؤنس کر دیا کہ وہ ابیل کو قتل کر دے گا۔ ابیل نے قابیل سے کہا کہ اگر تمہاری قربانی قبول نہیں ہوئی تو اس میں میرا کیا قصور ہے، بلکہ یہ سارا کچھ دیکھ لینے کے بعد تمہیں پرہیزگاری کا رستہ اختیار کرنا چاہیے، اس طرح اللہ تم سے راضی ہو جائے گا۔ لیکن اگر تم نے مجھے قتل کرنے کا ارادہ کر لیا ہے تو میرا اس طرح کا کوئی ارادہ نہیں ہے کہ میں تم پر ہاتھ اٹھاؤں، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑا ظلم ہے۔ لیکن قابیل انتقام کی آگ میں جل رہا تھا، اس پر اس نصیحت کا کوئی اثر نہ ہوا۔ اس وقت تو قابیل وہاں سے چلا گیا، لیکن وہ ہر وقت ابیل کو قتل کرنے کا سوچتا رہتا تھا۔ شیطان جو ابتدائی سے انسان کا ازلی دشمن ہے، اس نے قابیل کو قتل کرنے کی ٹریننگ دینے کے لیے ایک پرندے کو پکڑ کر قابیل کے سامنے اس پرندے کا پتھر سے سر کچل ڈالا۔ یہ منظر دیکھنے کے بعد قابیل کو پتہ چل گیا کہ میں نے اپنے بھائی ابیل کو کس طرح قتل کرنا ہے۔ ابیل بکریاں چرایا کرتا تھا کہ ایک دن آرام کرنے کے لیے وہ ایک درخت کے سائے میں سویا ہوا تھا کہ اچانک وہاں قابیل نے آ کر اپنے بھائی ابیل کا پتھر سے سر کچل ڈالا۔ قابیل نے جب ابیل کو قتل کیا تو اس کی عقل جاتی رہی، اسے اب یہ معلوم ہی نہیں تھا کہ اب میں اس لاش کا کیا کروں۔ اگر اس کو میں یوں ہی پھینک دوں تو جنگلی درندے اسے کھا جائیں گے، اور اس خطرے کے پیش نظر قابیل کئی دن تک اپنے بھائی کی میت کو اپنے کندھوں پہ اٹھا کر یوں ہی پھرتا رہا، یہاں تک کہ ابیل کی میت سے بدبو آنے لگی۔ لاش کو چھپانے کا قابیل کو پتہ ہی نہیں تھا، اور اس وجہ سے وہ بہت زیادہ پریشان تھا کہ اب اس لاش کا میں کروں تو کیا کروں۔ تب اللہ رب العزت نے 2 کوے قابیل کی طرف بھیجے، جن میں سے ایک کوے نے دوسرے کوے کو مار دیا، اور مارنے کے بعد قابیل کی نظروں کے سامنے اسے زمین میں دفن کر دیا۔ تب قابیل کو پتا چلا کہ مجھے بھی اس طرح کرنا چاہیے۔ یہ سارا منظر دیکھ کر قابیل بہت زیادہ شرمندہ ہو گیا کہ میری عقل تو ایک کوے جتنی بھی نہیں ہے۔ اس طرح قابیل نے زمین میں گڑھا کھود کر اس میں اپنے بھائی ابیل کی لاش کو دفن کر دیا۔ قابیل ایک بہت ہی خوبصورت نوجوان تھا اور گوری رنگت اس پر بہت زیادہ جچتی تھی، لیکن جب اس بدبخت نے اپنے بھائی ابیل کا قتل کیا تو اللہ رب العزت کی اس پر ایسی لعنت ہوئی کہ اس کا چہرہ توے کی مانند بالکل کالا ہو گیا۔ اس وقت حضرت آدم علیہ السلام حج کرنے کے لیے گئے ہوئے تھے، اور حضرت آدم علیہ السلام جب واپس اپنے گھر آئے تو تمام لوگوں سے ملاقات ہوئی، لیکن آپ کو آپ کا بیٹا ابیل کہیں نظر نہ آیا۔ تو آپ نے گھر والوں سے ابیل کے متعلق پوچھا تو گھر والوں نے آپ کو بتایا کہ کافی دنوں سے ہم نے ابیل کو نہیں دیکھا، وہ کہیں غائب ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو بہت زیادہ تلاش کیا، لیکن وہ تو قتل ہو چکا تھا۔ حضرت آدم علیہ السلام اپنے بیٹے کی یاد میں بہت زیادہ پریشان رہنے لگے، اور آپ اتنے زیادہ اپنے بیٹے کی جدائی کے غم میں پریشان رہتے تھے کہ آپ نے کھانا پینا اور سونا تک چھوڑ دیا۔ لیکن جب آپ کو پتا چلا کہ قابیل نے اپنے بھائی ابیل کا قتل کیا ہے تو آپ نے اس اپنے بدبخت بیٹے کو گھر سے نکال دیا، اور قابیل اپنے گھر سے نکل کر یمن کی طرف عدن میں جا کر بسا، اور وہاں اس کی سب سے پہلے ملاقات ابلیس سے ہوئی، اور اس نے
काबिल को कहा कि तुम्हें मालूम है तुम्हारे भाई की कुर्बानी क्यों कबूल होगी थी? क्योंकि वो आग का पुजारी था। इसी वजह से आग ने आपके भाई की कुर्बानी को खा लिया, लिहाजा तुम भी आग की पूजा किया करो। इस तरह रूह जमीन पर काबिल बदबख्त ये पहला इंसान है जिसने इंसानी कत्ल और आग की पूजा शुरू की। तौरात मुकद्दस के बाबे पैदाइश में ये वाकया कुछ इस तरह से जिक्र हुआ है। चंद रोज के बाद यूं हुआ कि हाबिल अपने खेत के फल का अदिया खुदावंद के वास्ते लाया और काहिन भी अपनी भेड़ बकरियों के पलूटे बच्चों का अदिया खुदावंद के लिए लाया। और खुदावंद ने हाबिल और उसके अदिया को कबूल किया, मगर काहिन को और उसके अदिया को कबूल न किया। इसलिए काहिन बहुत गजबनाक हुआ और उसका मुंह बिगड़ गया। और काहिन ने अपने भाई हाबिल को कुछ कहा, और जब वो दोनों खेत में थे तो कुछ यूं हुआ कि काहिन ने अपने भाई हाबिल पर हमला किया और उसे कत्ल कर डाला। और खुदावंद ने कहा कि अब तू जमीन की तरफ से लानती हुआ। तब काहिन ने खुदावंद से कहा कि मेरी सजा मेरी बर्दाश्त से बाहर है। देख, आज तूने मुझे रूए जमीन से निकाल दिया है और मैं तेरे अजूर से रूपोश हो जाऊंगा और जमीन पर खाना खराब और आवारा रहूंगा, और ऐसा होऊंगा जो कोई मुझे पाएगा वो मुझे कत्ल कर डालेगा। सो काहिन रब के अजूर से निकल गया और अदन के मशरक की तरफ जा बसा। और काबिल का अंजाम ये हुआ कि उसका एक बेटा जो अंधा था पत्थर मारकर अपने बाप को कत्ल कर दिया। काबिल बदबख्त आग का पुजारी था और कुफ्र शिरक की हालत में अपने बेटे के हाथों कत्ल हुआ। हदीस पाक में आता है कि जनाब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जमीन पर क़यामत तक जो भी खूने नाहक होगा उसके अजाब का एक हिस्से का बोझ काबिल पर भी होता है, क्योंकि रूए जमीन पर कत्ल का सबसे पहले तरीका काबिल ही ने इजाद किया था।